बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज का व्लॉग थोड़ा सा लेट हो गया, उसके लिए माजरत। कोशिश थी कि थोड़ा जल्दी कर दूं, लेकिन ज़मान पाक में कुछ अहम मुलाकातें हो रही थी, तो मैं चाह रहा था कि उनकी अपडेट्स भी मैं शामिल कर लूं, क्योंकि कुछ अहम डेवलपमेंट्स एक्सपेक्टेड थी, कुछ अहम मीटिंग्स थी, लेकिन वो मीटिंग्स भी लंबी हो गई और वो अपडेट भी शायद कल तक के लिए मुलतवी होगी, तो मैं कल आपके साथ शेयर करूँगा। वैसे तो आज के व्लॉग में काफ़ी खबरें हैं, कुछ दुख भरी खबरें भी हैं, पीडीएम के लिए ज़्यादा है, लेकिन आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। काफ़ी दिनों से नहीं आ रही थी, तो आज एक अच्छी खबर है, तो वो आपसे शेयर करूंगा। वरना तो इन दिनों पाकिस्तानी कौम बस यही सोच रही है कि ये दुख काहे ख़त्म नहीं हो रहे। होंगे इंशाल्लाह, जल्दी होंगे, नया साल आने वाला है। आई विश के पाकिस्तान के मुआशी मामलात के हवाले से भी कुछ ऐसी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूं, थोड़ा अच्छा लगे, लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट सब्जेक्ट से आई खबर है। वो ये कि पाकिस्तान में पहली बार खातमुन नबिय्यीन यूनिवर्सिटी कायम होने जा रही है और पंजाब असम्बली ने इसका बिल भी मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर लिया है। और परवेज़ लाई जो वज़ीर आला पंजाब हैं, उन्होंने अपने ट्वीट के ज़रिए इसको अनाउंस किया है। इमरान खान साहब भी काफ़ी देर से ऐसा ही कोई प्रोजेक्ट पंजाब हुकूमत की तरफ से एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो यहाँ पर लॉन्च करेंगे। ऑल्दो के अल-कादर यूनिवर्सिटी के हवाले से वो पहले ही अपनी हुकूमत में ये इनिशिएटिव ले चुके हैं, लेकिन फॉर सम रीज़न उसे बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल किया गया है। मैं वहाँ पर जाके एक पूरा प्रॉपर व्लॉग शूट करके आया, आप लोगों को दिखाया कि किस तरह से वो यूनिवर्सिटी काम कर रही है और किस तरह से मामला चल रहे हैं। काफ़ी हद तक मामला में बेहतरी है और बड़ा ज़बरदस्त निज़ाम है वहाँ पर, लेकिन जो पॉलिटिकल रीज़न्स हैं उनकी वजह से उसे कंट्रोवर्शियल किया गया है। आई विश कि ये प्रोजेक्ट कम अज़ कम इस तरह कंट्रोवर्शियल ना हो, और जिस नाम से मंसूब ये बन रहा है तो इसमें थोड़ा और बेहतरी की ज़रूरत है, शफाफियत की भी ज़रूरत है। खैर, लाहौर में बनने वाली इस यूनिवर्सिटी के लिए तकरीबन 1 अरब रुपए के जो फ़ंड्स हैं वो मुख्तस कर दिए गए हैं। कुछ लोगों के लिए शायद ये मामूल की खबर होगी, लेकिन कम अज़ कम मुझे तो सुन के ये बहुत अच्छा लगा। आई विश के आई होप कि आपको भी लगा होगा। आगे बढ़ते हैं, थोड़ी सी बात मुल्क की सियासी सूरत हाल की। तो गली मोहल्ले के इलेक्शन से भागती पीडीएम इत्तेहाद के लिए एक बुरी खबर है। आप लोगों ने टेलीविज़न पर सुन ली होगी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात जो मनसूख करने का नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसे मुअत्तल कर दिया है, और साथ ही इलेक्शन कमीशन को कल यानी 31 दिसंबर को वफाकी दारकूमत में शेड्यूल के मुताबिक बल्दियाती इंतखाब कराने का हुक्म दे दिया है। बस फिर क्या था, जैसे ही आज शाम तकरीबन 4-5 बजे के करीब या 5 के बाद जैसे ही ये अनाउंस हुआ है, दौड़ें लग गई हैं वफाकी दारकूमत इस्लामाबाद में। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का अटॉर्नी जनरल से रब्ता, नून लीग की कानूनी टीम भी आगे बैठ गई कि क्या करें। अब कहते हैं कि अदालत का हुक्म तो सर आंखों पर है, लेकिन कल इलेक्शन नहीं कराया जा सकता। मतलब कि अगर कल तक इलेक्शन ना हुआ तो फिर तौहीन अदालत का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन उससे भी बचना है। तो इस टाइम वफाकी दारकूमत में क्या हो रहा है, इलेक्शन कमीशन में क्या हो रहा है, वो सब मैंने पता किया है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। सुना है कि फैसले के खिलाफ कोई इंट्रा कोर्ट अपील भी फाइल की जा रही है, और बताया जा रहा है कि इतनी जल्दी इंतखाबात मुमकिन नहीं है, क्योंकि सामान की तरसील नहीं हो सकेगी, वो बैलेट बॉक्स उठा के जहाँ जहाँ पहुँचाने वो नहीं हो सकेगा। तो सवाल ये है कि जब आपको पता था कि पीटीआई आपके फैसले के खिलाफ अदालत जाएगी ही जाएगी, मतलब ये कोई अबहाम वाली बात नहीं थी। जब आपने इलेक्शन अभी मुलतवी नहीं किया था उस वक्त भी आवाज़ें उठ रही थी, शोर शराबा शुरू हो गया था कि आप ये गैर कानूनी तौर पर इसको मुलतवी कराने की कोशिश कर रहे हैं हुकूमत के साथ मिलके। लेकिन जब आपको पता था कि आपके इस फैसले के खिलाफ एहतजाज होगा और पीटीआई अदालत जाएगी और अदालत का कोई भी फैसला आ सकता है, शायद आपको ये कहें कि इलेक्शन कराएं, जैसा कि अदालत ने आज फैसला दिया, तो आपको अपनी तैयारी पूरी रखनी चाहिए थी। तो आपने क्यों अपने अमले को जाने दिया, क्यों छुट्टियां दी, या क्यों आपने पूरा प्रॉपर इंतज़ाम नहीं किया। और इस सारे मामले पर इमरान खान ने भी फौरी वीडियो पैगाम जारी करके मामले को और गर्मा दिया है। उन्हें तो मौका चाहिए था कि इलेक्शन कमीशन को किस तरह से रगड़ा जाए, तो उन्होंने अपना वीडियो पैगाम फ़ौरन जारी किया जैसे अदालत का फैसला है। हालांकि पता उन्हें भी है कि हुकूमत और इलेक्शन कमीशन कोई ना कोई ऐसा रास्ता अभी भी निकालेंगे कि ये इलेक्शन ना कराएं, क्योंकि एक ही ज़ुबान है दोनों की कि नहीं मुमकिन, नहीं मुमकिन, किसी तरह से कल इलेक्शन नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी इमरान खान साहब ने वीडियो पैगाम जारी किया। साथ ही उन्होंने इस्लामाबाद की आवाम से कहा है कि तैयारी करो, कल बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर शिरकत करनी है। होते नज़र नहीं आ रहे इलेक्शन बल्दियाती इंतखाबात, लेकिन उन्होंने भी कह दिया कि तैयारी करनी है, अदालत ने भी कह दिया कि इलेक्शन कराओ। हुकूमत भाग रही है, वो कह रहे हैं कि अदालती हुक्म के मुताबिक इलेक्शन नहीं हो सकते, 5 से 6 महीने लगेंगे। तो इस सूरत हाल में फर्स्ट नून लीग भी गई है और फर्स्ट इलेक्शन कमीशन भी गया है। फैसला हो जाना है थोड़ी देर में कि क्या होता है। ये व्लॉग शुरू करने से पहले मैंने सोचा थोड़ी अपडेट ले चेक
کروں کہ کیا الیکشن کمیشن میں چل رہا ہے تو کچھ دوستوں سے رابطہ کیا جو الیکشن کمیشن میں موجود تھے, ان کو کور کرتے ہیں بطور رپورٹر, تو انہوں نے بتایا کہ 4 گھنٹے ہو گئے ہیں الیکشن کمیشن میں, ابھی بھی اجلاس جاری ہے. اب ختم ہو گیا, جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں ختم ہو گیا, لیکن 4 گھنٹے تک یہ اجلاس جاری رہا اور قانونی ٹیم نے عدالتی فیصلے کا جائزہ لیا کہ اب کیا کریں, لیکن کوئی واضح حکمت عملی ان سے بھی نہیں بن پا رہی تھی کہ کیسے اس فیصلے کو سسپینڈ کرایا جائے, کیونکہ وہ ان کا موقع بھی ہے کہ پولنگ سٹاف کی جو زیادہ تر تعداد ہے وہ محکمہ تعلیم سے ہے اور وہاں پر ہو گئی ہیں چھٹیاں موسم سرما کی, تو ان کو کیسے بلائیں. اگر راتوں رات یہ آرڈر سسپینڈ نہیں ہوتا اور الیکشن نہ ہوا تو پھر سیدھی توہین عدالت ہے, تو اس سے کیسے بچنا ہے, یہ سارا معاملہ ہے. تو دیکھا نا کہ کچھ ٹائم پہلے یہی سارے تھے جو کسی اور کو توہین عدالت میں پھنسانے کی کوشش کر رہے تھے, اب خود کے اوپر ایک طرح سے تلوار لٹک رہی ہے توہین عدالت کی. اس لیے الیکشن کمیشن نے فوراً اپنے متعلقہ حکام کو کہا کہ ہائی کورٹ پہنچیں اور انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنے کے اوپر میرا خیال ہے اتفاق ہوا ہے. کسی بھی ٹائم جب آپ یہ ولاگ سن رہے ہوں گے یا اس کے بعد آگے پیچھے شاید یہ انٹرا کورٹ اپیل بھی دائر ہو جائے, کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے ان کے پاس. تھوڑی سی بات عام انتخابات اور جو ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ ایک لایا جا رہا ہے یا لانے کی اطلاعات ہیں اس حوالے سے, کیونکہ یہ خالی صرف خبریں ہی نہیں ہیں یا افواہیں ہی نہیں ہیں, اس کے اوپر گراؤنڈ کے اوپر کافی کام ہو رہا ہے اور ان دونوں جماعتوں کو پتہ ہے کہ کہاں سے کام ہو رہا ہے اور کون کون اس میں شامل ہو سکتا ہے. تو آج عمران خان صاحب کے ایک قریبی اور انتہائی ذمہ دار شخص سے میری تھوڑی دیر پہلے ملاقات ہوئی. میں نے ان سے پوچھا کہ ٹیکنوکریٹک جو سیٹ اپ ہے اس کے حوالے سے حکومت کی طرف سے یا کسی اور طرف سے کوئی باضابطہ پیغام آپ کی طرف پہنچا ہے یا آپ کو کہا گیا ہے کہ آپ تیار ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ کوئی ایسی آفر باضابطہ طور پر ہمارے تک نہیں پہنچی, نہ ہمیں اپروچ کیا گیا اس لیے, لیکن یہ جو خبریں گردش کر رہی ہیں یہ کافی حد تک درست ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے کل رات آخری جو میٹنگ کی رات 9 بجے کے قریب, اس میں یہ کہہ دیا تھا کہ یہ تجربہ اس ملک پر کرنے کی اٹیمپٹ ہو سکتی ہے یا کچھ لوگ کریں گے لیکن یہ ہونے نہیں دینا. تو اس لیے انہوں نے اپنے تمام اراکین کو یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر ڈٹ کر مقابلہ کریں اور پورا بیانیہ زبردست انداز میں یعنی ایگریسو طریقے سے لے کے آگے بڑھیں اور کوئی اس میں مارجن بھی نہ رکھیں کہ ہم اس کو اس صورت میں ایکسیپٹ کر سکتے ہیں یا اس صورت میں. آپ اسٹریٹ اوے کہیں کہ یہ غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اس کی آئین میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے, اس لیے یہ تو نہیں ہو سکتا. آج کے دن کی جو بڑی ہائی لائٹ تھی اوور آل ویسے وہ تھا قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس. مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ ایک روز قبل کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے اور آج وفاقی دارالحکومت میں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت. تو بیک ٹو بیک کچھ ایپیکس لیول کے اجلاس ہو رہے ہیں. کور کمانڈر کانفرنس ان کا اپنا ایپیکس اجلاس ہے اور یہاں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہے. یہ سول ملٹری لیڈرشپ کا سب سے اہم اور سب سے ایپیکس اجلاس ہے. تو اس وقت جو ملکی امن و امان کی صورتحال ہے, ویسے تو معاشی طور پر بھی بیڑا ہی گرک ہو رہا ہے, لیکن جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ بھی بڑی تشویشناک ہے. تو پارلیمنٹ ہاؤس کی سیکیورٹی اس وقت سخت کی گئی ہے. اسلام آباد میں ریڈ زون پر اور جگہ جگہ پر جہاں جہاں اہم عمارتیں ہیں وہاں پر سرچ آپریشن جاری ہیں. پھر اطلاعات یہ ہیں کہ جو پاکستان میں موجود سفارت خانے غیر ملکی سفارت خانے ان کی سیکیورٹی بھی بڑھائی گئی ہے اور ان سفارت خانوں کے حکام کو سیکیورٹی صورتحال سے متعلق بریفنگز بھی دی جا رہی ہیں کہ کس حد تک کا تھریٹ ہے اور کیا کیا کچھ ہے. دوسری طرف یہ جو سیاسی ایک عدم استحکام کی لہر ہے یہ قابو میں نہیں آ رہی. پاکستان تحریک انصاف نے آج بھی اپنا احتجاج جاری رکھا, بلکہ بدترین مہنگائی اور جو معاشی تباہی جیسی صورتحال ہے اس کے خلاف ملک گیر تحریک کا باضابطہ آغاز ہوا ہے. اب ہر روز 2 شہر چنے جائیں گے مختلف حلقوں سے اور 2 شہروں میں احتجاج ہوگا. آج جیسے جہلم اور ڈیرہ غازی خان میں احتجاج ہوا اور کل 2 اور شہر ہوں گے. تو ان میں عوام جو ہے وہ سڑکوں پر نکلی ہے. پی ٹی آئی کے لوگ بھی نکل رہے ہیں. عوام چاہے تو وہ بھی ان کا ساتھ دے سکتے ہیں اگر ان کو لگتا ہے کہ واقعی وہ بھی مہنگائی سے پسے ہوئے ہیں تو ساتھ دیں. اگر لگتا ہے کہ نہیں خوشحال ہیں سب اچھا چل رہا ہے تو بے شک گرم بستر میں بیٹھے رہیں, فرق کسی کو نہیں پڑے گا. آخر میں پنجاب کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پر تھوڑا سا کامنٹ یہ کہ عمران خان نے آج پنجاب کی سینئر قیادت جو ہے اس کو بلایا تھا, ان سے بھی مشاورت کی جا رہی ہے اور کچھ لوگوں کی وطن واپسی کا انتظار ہے. جیسے ہی وہ وطن واپس آتے ہیں تو پھر جو نمبرز گیم ہے اس کا ایک طرح سے اثر انہوں جائزہ لیا جائے گا, کیونکہ اطلاعات ہیں کہ کچھ 1-2 لوگ یا 2 سے زائد لوگ جو ہیں وہ دوسری پارٹیوں کی طرف جا چکے ہیں یا قابو کر لیے گئے ہیں.
تو کیا وہ حقیقت ہے؟ کچھ مخصوص نشستوں کے لوگ قابو ہو چکے ہیں یا یہ افواہیں ہیں؟ نمبرز گیم پورا کرنے کے لیے عمران خان صاحب 1-2 دنوں کا انتظار اور کریں گے اور اس کے بعد پھر فائنل اعلان جو ہے وہ زمان پاک سے ہوگا کہ کس دن اعتماد کا ووٹ لینا بھی ہے یا نہیں. دیکھتے ہیں آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے. آج تک لیتے ہیں اپنا بہت سا خیال رکھیں. خدا حافظ.